यसाया 30वां बाब जो 33 आयात पर मुश्तमिल है। मिस्र के साथ बेफायदा मुआहदा। खुदावंद फरमाता है, उन बागी लड़कों पर अफसोस जो ऐसी तदबीर करते हैं जो मेरी तरफ से नहीं, और अहद पैमा करते हैं जो मेरी रूह की हदायत से नहीं, ताकि गुनाह पर गुनाह करें। वो मुझसे पूछे बगैर मिस्र को जाते हैं ताकि फिरौन के पास पनाह लें और मिस्र के साए में अमन से रहें। लेकिन फिरौन की हमायत तुम्हारे लिए खजालत होगी और मिस्र के साए में पनाह लेना तुम्हारे वास्ते रुसवाई होगा, क्योंकि उसके सरदार जोन में हैं और उसके एलची हनीस में जा पहुँचे। वो उस कौम से जो उनको कुछ फ़ायदा ना पहुँचा सके और मदद तो यारी नहीं बल्कि खजालत और मलामत का बायस हो, शर्मिंदा होंगे। जनूब के जानवरों की बाबत बारे नबूवत। दुख और मुसीबत की सरजमीन में जहाँ से नरो मादा शेर बब्बर और अफई और उड़ने वाले आतशी सांप आते हैं, वो अपनी दौलत गधों की पीठ पर और अपने ख़जाने ऊँटों के कोहान पर लाद कर उस कौम के पास ले जाते हैं जिससे उनको कुछ फ़ायदा ना पहुँचेगा, क्योंकि मिस्रियों की कुमक बातिल और बेफ़ायदा होगी। इसी सबब से मैंने उसे राहब कहा जो सुस्त बैठी है। नाफरमान उम्मत। अब जाकर उनके सामने इसे तख्ती पर लिख और किताब में कलम बंद कर, ताकि आइंदा अब्दुल आबाद तक कायम रहे, क्योंकि ये बागी लोग और झूठे फर्जंद हैं जो खुदामद की शरीयत को सुनने से इनकार करते हैं, जो गैब बीनों से कहते हैं गैब बीनी ना करो, और नबियों से कि हम पर सच्ची नबूवतें ज़ाहिर ना करो, हमको खुशगवार बातें सुनाओ और हमसे झूठी नबूवत करो। राह से बाहर जाओ, रास्ते से बरगश्ता हो, और इसराइल के कदूस को हमारे दरमियान से माकूफ करो। बस इसराइल का कदूस यूं फरमाता है, चूँकि तुम इस कलाम को हकीर जानते और जुल्म और कजरवी पर भरोसा रखते और उसी पर कायम हो, इसलिए ये बदकिरदारी तुम्हारे लिए ऐसी होगी जैसी फटी हुई दीवार जो गिरा चाहती है, ऊंची उभरी हुई दीवार जिसका गिरना नागहान एक दम में हो। वो इसे कुम्हार के बर्तन की तरह तोड़ डालेगा, इसे बेतरेख चकना चूर करेगा, चुनाचे इसके टुकड़ों में एक ठीकरा भी ना मिलेगा जिसमें चूल्हे पर से आग उठाई जाए या हौज से पानी लिया जाए। क्योंकि खुदावंद यहोवा इसराइल का कदूस यूं फरमाता है कि वापस आने और खामोश बैठने में तुम्हारी सलामती है, खामोशी और तवक्कुल में तुम्हारी कुव्वत है, पर तुमने ये ना चाहा। तुमने कहा नहीं, हम तो घोड़ों पर चढ़कर भागेंगे, इसलिए तुम भागोगे, और कहा हम तेज जानवरों पर सवार होंगे, बस तुम्हारा पीछा करने वाले तेज रफ्तार होंगे। एक की झिड़की से 1000 भागेंगे, 5 की झिड़की से तुम ऐसा भागोगे कि तुम उस अलामत की मानिंद जो पहाड़ की चोटी पर और उस निशान की मानिंद जो कोह पर नस्ब किया गया हो रह जाओगे। तो भी खुदावंद तुम पर मेहरबानी करने के लिए इंतज़ार करेगा और तुम पर रहम करने के लिए बुलंद होगा, क्योंकि खुदावंद आदिल खुदा है। मुबारक हैं वो सब जो उसका इंतज़ार करते हैं। खुदावंद अपनी उम्मत को बरकत देगा, क्योंकि ऐ सयूनी कौम जो यरूशलेम में बसेगी, तू फिर ना रोएगी। वो तेरी फरियाद की आवाज़ सुनकर यकीनन तुझ पर रहम फरमाएगा। वो सुनते ही तुझे जवाब देगा, और अगरचे खुदावंद तुझको तंगी की रोटी और मुसीबत का पानी देता है, तो भी तेरा मुअल्लिम फिर तुझसे रूपोश ना होगा, बल्कि तेरी आंखें उसको देखेंगी
اور جب تو داہنی یا بائیں طرف مڑے تو تیرے کان تیرے پیچھے سے یہ آواز سنیں گے کہ راہ یہی ہے، اس پر چل۔ اس وقت تو اپنی کھودی ہوئی مورتوں پر، مڑی ہوئی چاندی اور ڈھالے ہوئے بتوں پر چڑھے ہوئے سونے کو ناپاک کرے گا۔ تو اسے حیض کے لتے کی مانند پھینک دے گا۔ تو اسے کہے گا نکل دور ہو۔ تب وہ تیرے بیج کے لیے جو تو زمین میں بوئے بارش بھیجے گا، اور زمین کی افزائش کی روٹی کا غلہ عمدہ اور کثرت سے ہوگا۔ اس وقت تیرے جانور وسیع چراگاہوں میں چریں گے، اور بیل اور جوان گدھے جن سے زمین جوتی جاتی ہے لذیذ چارہ کھائیں گے، جو بیلچے اور چھاچ سے پھٹکا گیا ہو۔ اور جب برج گر جائیں گے اور بڑی خونریزی ہوگی تو ہر ایک اونچے پہاڑ اور بلند ٹیلے پر چشمے اور پانی کی ندیاں ہوں گی۔ اور جس وقت خداوند اپنے لوگوں کی شکستگی کو درست کرے گا اور ان کے زخموں کو اچھا کرے گا، تو چاند کی چاندنی ایسی ہوگی جیسی سورج کی روشنی، اور سورج کی روشنی 7 گنی بلکہ 7 دن کی روشنی کے برابر ہوگی۔ خداوند اسور کو سزا دے گا۔ دیکھو، خداوند دور سے چلا آتا ہے، اس کا غضب بھڑکا اور دھوئیں کا بادل اٹھا، اس کے لب قہر آلودہ اور اس کی زبان بھسم کرنے والی آگ کی مانند ہے۔ اس کا دم ندی کے سیلاب کی مانند ہے جو گردن تک پہنچ جائے۔ وہ قوموں کو ہلاکت کے چھاج میں پھٹکے گا اور لوگوں کے جبڑوں میں لگام ڈالے گا تاکہ ان کو گمراہ کرے۔ تب تم گیت گاؤ گے جیسے اس رات گاتے ہو جب مقدس عید مناتے ہو، اور دل کی ایسی خوشی ہوگی جیسی اس شخص کی جو بانسری لیے ہوئے خرامہ ہو، کہ خداوند کے پہاڑ میں اسرائیل کی چٹان کے پاس جائے۔ کیونکہ خداوند اپنی جلالی آواز سنائے گا اور اپنے قہر کی شدت اور آتش سوزان کے شعلے اور سیلاب اور آندھی اور اولوں کے ساتھ اپنا بازو نیچے لائے گا۔ ہاں، خداوند کی آواز ہی سے اسور تباہ ہو جائے گا، وہ اسے لٹ سے مارے گا، اور اس قضا کے لٹ کی ہر ایک ضرب جو خداوند اس پر لگائے گا دف اور بربت کے ساتھ ہوگی، اور وہ اس سے سخت لڑائی لڑے گا، کیونکہ طوفت مدت سے تیار کیا گیا ہے۔ ہاں، وہ بادشاہ کے لیے گہرا اور وسیع بنایا گیا ہے۔ اس کا ڈھیر آگ اور بہت سا ایندھن ہے، اور خداوند کی سانس گندک کے سیلاب کی مانند اس کو سلگاتی ہے۔